अच्छा ब्रदर, सबसे पहले ये बात बताइए कि सुप्रीम कोर्ट में आज ताहयात नाअहली का मसला जो है वो किस तरह रूनुमा हुआ, कैसे मंजर-ए-आम पड़ा है? नुसरत साहब थैंक यू। केस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मीर बादशाह कैसरानी की ताहयात नाअहली का, जो जाली डिग्री केस में नाअहल हुए थे। और इस मुकदमे की जब समाअत हो रही थी तो जो उनके मुखालिफ थे उन्होंने ये कहा कि उनकी जो नाअहली है वो ताहयात होगी। सुप्रीम कोर्ट साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ केस में 62(1)(f के तहत जो नाअहली करार दे चुकी है गलत डिक्लेरेशन के ऊपर, वो ताहयात नाअहली है। इस पर अदालत ने कहा कि शायद उसके बाद कानून तब्दील हो चुका है, इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो चुकी है और उस एक्ट को किसी ने भी चैलेंज नहीं किया। सो अब ये नई सूरत हाल का सामना है कि क्या सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला बरकरार रहेगा, बाला होगा, या फिर जो नया कानून है इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई और सेक्शन 232 को अमेंड किया गया, तो इसके बाद जो नाअहली सिर्फ 5 साल की है ये होगी। नहीं आमिर, लेकिन ये तो फिर रिमार्क्स हो गए ना बाबू। जी मैं अर्ज करता हूं। फिर हुआ ऐसा कि अदालत ने फिर बुलाया एडिशनल अटॉर्नी जनरल को कि इस पे वफाक का क्या मौकफ है। तो वफाक की तरफ से ये बताया गया कि हमारी दानिश के मुताबिक और हमारा ये मौकफ है कि जो नाअहली है वो सिर्फ 5 साल की होगी। ये एक मिनट एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत के रूबरू ये कहा कि हुकूमती मौकफ, यानी कि उसमें निगरान हुकूमत ऑब्वियसली उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना इस वक्त, या वजारत कानून का मौकफ ये होगा। ये भी की बात हो गई ना बाबू, यानी मौजूदा हुकूमत का ये मौकफ है कि नाअहली ताहयात नहीं होती बल्कि मैक्सिमम 5 साल की, सिर्फ 5 साल की होगी इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद। ये जब उन्होंने कहा तो इस पर दो जजेस थे, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अतर मिनल्ला, दोनों की तरफ से अहम रिमार्क्स दिए गए और दोनों की तरफ से ये कहा गया कि यहाँ पर कत्ल जैसा संगीन जुर्म कर दिया जाए तो क्या नाअहली सिर्फ 5 साल की होगी, या किसी ने कोई इखलाकी जुर्म किया तो नाअहली सिर्फ 3 साल की होगी, और गलत डिक्लेरेशन के ऊपर ताहयात नाअहली कैसे होगी। ये वो सवाल था जिसके ऊपर जो मुखालिफ वकील थे मीर बादशाह कैसरानी के, उन्होंने कहा कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है ताहयात नाअहली वाला वो अपनी जगह पर मौजूद है, उसको तब्दील नहीं किया गया, लिहाजा उसका इतलाक होगा और ताहयात नाअहली होगी। इसी के ऊपर फिर ये रिमार्क्स दिए गए बेंच की तरफ से और ये कहा गया कि ये तो एक नया तनाजा खड़ा हो जाएगा कि तजाद है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, इलेक्शन एक्ट है, दोनों में से कौन जो है वो बाला होगा। इलेक्शन आ रहे हैं और इलेक्शंस में एक नई बहस छिड़ जाएगी और यूं ये मामला पहले रिटर्निंग अफसर के पास जाएगा, फिर ये ट्रिब्यूनल में जाएगा, फिर अदालतों में एक ऐसी लिटिगेशन शुरू हो जाएगी जिससे पूरा इलेक्शन का निजाम रुक सकता है। लिहाजा इस सारी सूरत हाल के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर बाकायदा तौर के ऊपर नोटिस लिया और ये कहा कि हम इस मामले को हल करने के लिए ये मामला जो जजेस की कमेटी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 3 जो सीनियर जजेस होते हैं जो केसेस की फिक्सेशन करते हैं, उस बेंच को उसको भेज रहे हैं कमेटी को, वो इसको जनवरी के महीने में फौरी तौर के ऊपर समाअत के लिए मुकर्रर कर दे। और मीनवाइल ये कहा कि किसी भी तरीके से इलेक्शंस में ताखीर की वजह ये नहीं होना चाहिए। और वैसे जो रिमार्क्स दिए गए जस्टिस अतर मिनल्ला की तरफ से, उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 232 में तरमीम के बाद बज़ाहिर नाअहली जो है वो सिर्फ 5 साल की है। एक मिनट आमिर, इसमें एक बात है, अर्ज ये है कि अदनान मेरे भाई जो हैं वो इस फैसले को आज जो हुआ है कि नवाज शरीफ के लिए मौजज़ा है, करिश्मा है कि नवाज शरीफ साहब के लिए मोजज़े की सूरत आसानी की राह बन गई। आप जो मुझे कह रहे हो वो ये कह रहा है कि चीफ जस्टिस साहब कुछ इस तरह का रास्ता बना रहे हैं कि इस मामले को इंतखाबी अमल शुरू होने के साथ ही फौरी तौर पर हल कर दिया जाए, कुछ अज खुद नोटिस के अंदाज में। क्या ये बात दुरुस्त है? पहले ये वाली बात यस जी बिल्कुल दुरुस्त आप फरमा रहे हैं। अब बाबू अगर ये है तो चीफ जस्टिस साहब ही का फैसला है कि माजी की तरह चीफ जस्टिस खुद ही अपनी मर्जी का बेंच बना लेते थे हम ख्याल। अब उन्होंने फैसला कर रखा है कि नहीं जी, चीफ जस्टिस साहब के साथ 2 सीनियर मोस्ट जजेस बैठ के तो बेंच बनाएंगे। लेकिन बाबू आज ही सीनियर तरीन अब जो इज्जत माब जज हैं एजाजुल हसन साहब, उन्होंने खत लिख दिया, उन्होंने कहा जी आप तो बेंच फिक्सिंग कर रहे हैं, जो इल्जाम माजी में लगता था। तो फिर हम कैसे उम्मीद रखें कि ये मामला भी उसी तरह चलेगा? खैर आप किसी और तरफ ले गए। अरे भाई वो खत लिखा के, अच्छा आमिर से पहले पूछ लो, नहीं पहले पूछ लो
کیا ایسا خط لکھا گیا اور اس میں کیا کہا گیا؟ پلیز اتنا تو کنفرم کروا لو نا. جی نصرت صاحب، بہت ہی کمپلیکیٹڈ سے معاملات چل پڑے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں. گزشتہ ہم دیکھ رہے تھے کہ بہت ہم آنگی پائی جا رہی تھی اور یہ تاثر مل رہا تھا کہ شاید سپریم کورٹ میں سب کچھ بہت سیٹ چل رہا ہے، لیکن گزشتہ چند دنوں سے ہی کچھ کمپلیکیشنز شروع ہو گئی تھی. اور جیسے جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف جب سپریم جوڈیشل کونسل نے پروسیڈ کیا تو اس کے بعد سے اختلافات شدت اختیار کر گئے. سنا ہے کہ ان کی طرف سے بھی کوئی خط آ رہا ہے میاں؟ جی سر، جی سر. اور ایک خط ابھی ایک اور چل رہے ہیں ٹکر وغیرہ، کسی خاتون نے بھی لکھ دیا. آمنہ صاحبہ کا خط. جی انہوں نے بھی خط لکھ دیا ہے وفاقی محتسب تو ہم تو پھر ایک حوالے سے دیکھا جائے تو بندیال صاحب کے زمانے میں واپس آ گئے نا، جب خط ہی لکھے جا رہے جی ہیں. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. یہ تمام وہی ایپیسوڈ ریپیٹ ہو رہی ہے جو بندیال صاحب کے دور میں چل پڑی تھی کہ پہلے ایک گروپ آف ججز کے بارے میں جس میں ہم خیال بینچز کا ایک پورا ایک بیانیہ تھا اور ایک بات چیت کی جا رہی تھی. عامر صاحب، یہ جو آپ دونوں نے میرے ٹاپک کو، میرے پوائنٹ کو ہائی جیک کر لیا ہے. وہ تمہارے ساتھ ہماری دشمنی ہے کیا یار؟ میں کہیں اور جا رہا ہوں، آپ کہیں اور جا رہے ہیں. چلو دیکھیں، میں تو عوام کی بھلائی چاہتا ہوں، میں تو سننے والوں کی سماعتوں میں انفارمیشن دینا چاہتا ہوں. عامر بھائی، یہ جو اعجاز الحسن نے خط لکھا ہے اس میں کیا موٹے موٹے 3-4 پوائنٹ ذرا مجھے بتائیں. عدنان صاحب، ایک تو ہم تو دشمنی نہیں چاہ رہے، آپ اگر ان کی ہمدردی چاہ رہے ہیں. آپ نصرت جاوید صاحب کے ساتھ مل کے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آج تاحیات نااہلی والا معاملہ تھا وہ نواز شریف صاحب کے لیے ایک معجزہ ہے. آپ بیچ میں لے بینچ بنے گا تو معجزہ ہوئے گا نا یار. وہ تو سر بن جائے گا نا. وہ کہنا نہیں. اچھا، اعجاز الحسن کا خط بتا. اعجاز الحسن کا خط کے بنیادی نکات بتا دو بھائی. جی سر، جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے یہ خط لکھا اور یہ کہا کہ جو یہ کمیٹی جو بینچز کی تشکیل اور کیسز کی فکسیشن کے لیے بنائی گئی تھی، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان اور 2 سینئر ججز تھے، انہوں نے کہا کہ اس کی جو 4تھی اور 5ویں میٹنگ تھی اس کے منٹس ان کے سائن کے بغیر ہی جاری کر دیے گئے اور 2 چیزیں اس میں طے ہوئی تھی. پہلا تو یہ تھا کہ جو فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف اپیلیں ہوں گی وہ 7 رکنی بینچ سنے گا اور وہ اس کے برعکس بینچ بنا دیا گیا. اور دوسرا اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ سینئر موسٹ ججز پر مشتمل ہو گئے تاکہ پک اینڈ چوز کا جو ایک تاثر ہے، یہ جو الزام لگتا ہے وہ نہ ہو. لیکن جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ اس کی بھی نفی کی گئی اور مختلف بینچ تشکیل دیا گیا. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کی جو درخواست تھی اس کے لیے بھی یہ طے کیا گیا تھا کہ اس میں بھی سینئر موسٹ ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دیا جائے گا، لیکن معاملہ اس کے برعکس ہوا. لہٰذا انہوں نے یہ اعتراض اٹھایا کہ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کمیٹی میں کچھ اور طے ہوا تھا، پہلے ایجنڈا نہیں دیا جا رہا تھا. جب میرے بھائی، مختصر الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے. جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ بھیا.